अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबि अजमईन अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कुल नहबितु मिन्हा जमीआ फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम सामईन, एक दफ़ा फिर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। ये आयत जिसकी अभी मैंने आपके सामने तिलावत की है और इसकी इंशाअल्लाह कुछ तर्जुमानी भी होगी और इसके बारे में कुछ जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो मेरी समझ है, उसके मुताबिक आपको मैं ये बातें आपके सामने रखूँगा। ये आयत इसका चुनाव जो मैंने ये किया है, ये भी पहली दो आयतें जो आपके सामने मैंने रखी हैं वो जो है सूरह बकरा से ही थी, और ये तीसरी आयत भी जो है वो सूरह बकरा से ही होगी। और इस आयत में आपके ये जो मैंने तिलावत की, इसका कुछ तर्जमा मैं आपके सामने रखता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि बात कैसे किस पर करनी है। हमने कहा कि तुम सब यहाँ से उतर जाओ, फिर जो मेरी तरफ से कोई हिदायत तुम्हारे पास पहुँचे तो जो लोग मेरी इस हिदायत की पैरवी करेंगे उनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका न होगा। अब हमें ये समझना है अल्लाह ताला यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं और इस आयत का पस मंज़र क्या है और किसको मुखातिब हो के अल्लाह ताला ये जो है बात कर रहे हैं। सबसे पहले आपको उस पस मंज़र में जाना होगा जहाँ अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जो है वो तख्लीक किया, और तख्लीक करने के बाद जो है तमाम जो है फ़रिश्तों से कहा कि अब तुम इसको सजदा करोगे। और फ़रिश्तों में एक फ़रिश्ता जो था वो इबलीस था, और अब हम सब के इल्म में उसने इनकार किया और हमेशा के लिए जो है फिर वो लईन हुआ। और उसमें आपने ये भी पढ़ा होगा कि जब फ़रिश्तों ने कुछ सवाल किया या एतराज़ किया या जो है वो अल्लाह ताला से कहा कि हम तो हैं आपकी सारे अहकाम बजा लाने के लिए, इबादत करने के लिए, तो अल्लाह ताला ने उस वक़्त बहुत सारी चीज़ें जो फरमाई, उसमें ये भी एक चीज़ फरमाई थी कि इन्नी जाइलु फिल अर्दि खलीफा, मैं इस सरज़मीन पर अपना खलीफा, अपना नायब भेज रहा हूँ। तो वो एक अलग मौजू है, उस पर हम कभी और गुफ्तगू कर सकते हैं। लेकिन उस खलीफे और नायब को यहाँ पर इस आयत में अल्लाह ताला ने अब एक नसीहत की है और एक आप समझ लीजिए कि रोड मैप भी दिया हुआ है यहाँ पे कि अब तुम जो है ज़मीन पे उतर रहे हो, तुम और तुम्हारी ज़ुर्रियत को अब किस तरह से जो है ज़िंदगी गुजारनी है। तो ये हमें समझना है कि हमारे जो है बाप आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जब इस ज़मीन पर भेजा, जब इस ज़मीन पे उतारा, उनकी ज़ौजे मोहतरम अम्मा हवा को हम सब की माँ, पूरी इंसानियत की माँ जो है, उसको जब इस सरज़मीन पर उतारा तो क्या नसीहत की, और इस नसीहत में हमारे लिए क्या नसीहत और हमारे लिए क्या सबक है, मुख्तसर के तौर पर हमें इसको जो है वो समझना है। अब अल्लाह ताला यहाँ पे कहता है कि फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अब पस मंज़र तो आपको समझ में आया कि कब ये जो है अल्लाह ताला ने ये कलाम किया आदम अलैहिस्सलाम से, और जब ये आयत उतरी तो जो है वो क्या हालात थे। अल्लाह ताला यहाँ पे आदम अलैहिस्सलाम से कह रहा है कि वक्तन फ़वक्तन, तुम और तुम्हारी ज़ुर्रियत की तरफ, तुम और तुम्हारी औलाद ता क़यामत तक जो भी आएगी, उनकी तरफ जो है मैं अपनी हिदायत भेजता रहूँगा। अब ये हिदायत क्या है? सबसे पहले अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को ही जो है नबी का दर्जा दिया। वो जो है सबसे पहले इंसान भी थे जिनको अल्लाह ताला ने तख्लीक किया, और सबसे पहले नबी भी वही थे, और फिर उनको हिदायतनामा भी दिया।
جس ہدایت کی بات یہاں ہو رہی ہے وہی ہدایت نامہ ان کو بھی دیا۔ اور پھر مختلف انبیاء کو ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ انبیاء پہ جو ہے کتابیں اتری اور کچھ انبیاء پہ جو ہے وہ صحیفے اترے، اور کچھ جو انبیاء نہیں رسولوں پہ کتابیں اتری، اور جو ہے مختلف جو ہے انبیاء کو صحیفے بھی دیے گئے، اور ان کو جو ہے پھر آگے جو انبیاء آتے رہے کچھ انہوں نے جو ہے اس تعلیم کو آگے بڑھایا، جو ان کی امتیں تھیں ان کو انہوں نے جو ہے وہ ہدایت نامے جو ہے سامنے رکھے، انہی ہدایت ناموں کی روشنی میں ان کی جو ہے وہ رہبری اور رہنمائی کی۔ یہاں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اور تمہاری پوری ذریت کے لیے جو ہے وہ میں ہدایت بھیجتا رہوں گا۔ میں نے پچھلی جو ہے آیت میں بھی یہ عرض کیا تھا کہ ہدایت جو ہے وہ روشنی ہے، وہ رہنمائی ہے، وہ رہبری ہے۔ جیسے ہم اندھیرے میں چلتے ہیں تو جیسے ٹارچ جلاتے ہیں ہم تو ہمیں سارا راستہ دکھتا ہے اور ہم کہیں ٹھوکر کھا کے گرتے نہیں ہیں۔ اگر ہم اندھیرے میں چلیں تو اس چیز کا امکان ہوتا ہے کہ ہم ٹھوکر اگر کھا کر گریں اور کسی کھائی اور کسی جو ہے غلط جگہ پر بھی گر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم گاڑی ڈرائیو کرتے ہیں تو اس میں ہماری ہیڈ لائٹس ہم ضروری آن کرتے ہیں تاکہ کہیں پہ کوئی جو ہے ایکسیڈنٹ نہ ہو۔ تو اسی طرح ہماری جو زندگی ہم نے گزارنی ہے اس میں اللہ کی ہدایت اسی طرح سے لازمی ملزوم ہے جس طرح سے ہم جو ہے اندھیرے میں ٹارچ کا استعمال یا گاڑی چلاتے ہوئے ہیڈ لائٹس کا استعمال کرتے ہیں، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ تو یہ ہدایت اللہ تعالیٰ جس کی طرف ذکر کر رہا ہے تو آخری تمام کتابوں اور تمام صحیفوں کا جو نچوڑ ہے وہ ہمارے سامنے قرآن ہے، اور قرآن جو ہے ایک آخری ہدایت ہے، تو اسی پر ہم سب کو عمل کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ جو اہم بات میں آپ کو اس میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب یہ کہتا کہ تم سب پھر جو میری طرف سے کوئی ہدایت تمہارے پاس پہنچے تو جو لوگ میری اس ہدایت کی پیروی کریں گے، جو اس ہدایت پر چلیں گے، جو اس کو جو ہے مانیں گے، ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہ ہوگا۔ آپ دیکھیں آج مسلمان دنیا میں تقریباً 150 کروڑ ہیں، 1.5 ارب سے زیادہ ہیں۔ کیا بات ہے کہ ہمارا کوئی بھی وزن نہیں ہے، ہماری کوئی طاقت نہیں ہے، اور کل کی کل آبادی جو ہے رنج، خوف اور ڈر اور غم میں ہے، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ ہم نے اللہ کی ہدایت کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم نے وہ روشنی جو ہے اس کو ترک کر دی اور ہم اندھیرے میں جو ہے گھوم رہے ہیں، بھٹک رہے ہیں، اور ہم اس ہدایت نامے کی طرف رجوع بھی نہیں کر رہے ہیں کہ جب چاروں طرف سے ہمیں ڈر بھی ہے، خوف بھی ہے، رنج بھی ہے، غم بھی ہے، اور وجہ یہی ہے۔ اور یہ رمضان کا مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا، اسی لیے اس رمضان کے مہینے میں ہم اس قرآن نازل ہونے کی خوشی اور شکرانے میں روزے رکھتے ہیں، زیادہ زیادہ عبادت کرتے ہیں، تراویحیں پڑھتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں۔ یہ صرف اور صرف وجہ یہی ہے کہ جو قرآن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ نازل ہوا، جو پوری انسانیت کے لیے ہدایت نامہ ہے اور ہمارے لیے جو ہے یہ راہ دکھلانے والا ہے۔ ہمیں جو ہے فلاح اور کامیابی اسی ہدایت نامہ پر چلنے سے ملے گی۔ لیکن بدقسمتی سے یہ ہے کہ جب ہم نے اس ہدایت نامے کو چھوڑا، جو نصیحت ہمارے باپ آدم علیہ السلام کو کی گئی تھی کہ جو اس ہدایت کی پیروی کرے گا اس کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہ ہوگا، لیکن بدقسمتی سے جو ہے آج ہم نے جو ہے یہ ہدایت نامہ چھوڑا ہے، ہمیں رنج، خوف اور غم بھی ہے۔ تو ضرورت اسی بات کی ہے کہ ہم اس ہدایت نامے کی طرف پلٹیں، اس پر جو ہے غور و فکر کریں، اس پر عمل کریں اور اس کی تعلیم کو پھیلائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ پھر دوبارہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔